अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल इत्नीन, तारीख इत्नीन जमादियुल अव्वल 1443 हिजरी। आज पीर का दिन है, जिसको सोमवार भी कहा जाता। दिसंबर की 6 तारीख 2021। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह बकरा 200 आयत नंबर 221 221 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वला तनकिहुल मुशरिकाती, और निकाह ना करो मुशरिक औरतों से। हत्ता योमिन्ना, यहाँ तक कि वो ईमान डालें। वला अमतुम मोमिनातुन, और जो सो मोमिन लौंडी खैरुम मिन मुशरिकतिन, बेहतर है मुशरिक औरत से। वलो आजबतकुम, अगरचे कि तुम्हें वो खूबसूरत लगती हो, पसंद आती हो। वला तुनकिहुल मुशरिकीना, और तुम निकाह ना करो मुशरिक मर्दों से। हत्ता, यहाँ तक कि योमिनु, वो ईमान ले आए। वला अब्दुम मोमिनुन, और मोमिन गुलाम खैरुन, बेहतर है, मिन मुशरिकिन, मुशरिक मर्द से। वलो आजबकुम, अगरचे कि वो तुम्हें भले लगते हो। उलाइका यदऊना, यही लोग हैं जो बुलाते हैं इलन नार, जहन्नम की तरफ, दोज़ख की तरफ। वल्लाहु यदऊ, और अल्लाह ताला बुलाता है इलल जन्नती, जन्नत की तरफ। वल मग़फ़िरती, और मग़फ़िरत की तरफ। बिइज़्निही, अपने हुक्म से। व युबय्यिनु आयातिही, और वो वाज़े करता है अपनी आयतों को। लिन्नासी, लोगों के लिए। लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो नसीहत पकड़े। तुम मुशरिक औरतों से अपने मर्दों को जो सो या मुसलमान मर्द जो सो मुशरिक औरतों से शादी ना करे, यहाँ तक कि वो ईमान ना ले। और जो सो उसके बदले में मोमिन लौंडी जो है, जो गुलाम होती है, वो बेहतर है, अगर कि तुमको मुशरिका औरत जो सो भली लगती हो। फिर उसी तरीके से कहा जा रहा है कि तुम अपनी औरतों को जो सो मुशरिक मर्दों के निकाह में मत दो, यहाँ तक कि वो ईमान ना ला ले। और जो सो उससे बेहतर है कि मोमिन मर्द गुलाम जो है वो ज़्यादा बेहतर है एक आज़ाद मुशरिक मर्द से। और अगरचे कि तुम्हें वो भले लगते हो। फिर आगे क्या कहा जा रहा है कि वो जो सो तुमको जहन्नम की तरफ बुलाते हैं, जबकि अल्लाह ताला तुम्हें जो सो जन्नत की तरफ और अपनी मग़फ़िरत की तरफ बुलाता है अपने हुक्म से। और अल्लाह ताला अपने आयतों को इसी तरीके से वाज़े करता है लोगों के लिए, ताकि वो नसीहत पकड़े। तो इसमें जो सो अल्लाह ताला की तरफ से क्लियर अहकाम है कि मुसलमान लोग किन किन से शादी कर सकते हैं या किन से नहीं कर सकते। मतलब क्या है कि अगर मुसलमान जो सो मर्द है, तो उनके लिए जायज़ नहीं है कि वो मुशरिका औरत से शादी करें। और उसी तरीके से मुसलमान औरत जो है, उसको जायज़ नहीं है कि वो जो सो मुशरिक मर्द से शादी करे। तो ये जायज़ ये है, अगरचे कि वो तुमको कितने ही खूबसूरत लगते हो, उसके बदले में अगर कोई लौंडी मुसलमान लौंडी है तो उससे शादी कर लो, या फिर कुछ मुसलमान जो सो गुलाम है मर्द, तो उसको निकाह में दे दो, लेकिन जो सो किसी मुशरिक के निकाह में नहीं देना, क्योंकि वो जहन्नम की तरफ बुलाते हैं। मतलब ये है कि जब उनके साथ रहोगे, उनके तौर तरीक़ों पर रहोगे, तो फिर यकीनन वो जहन्नम का तरीक़ा है। और अल्लाह ताला तुम्हें अपनी जो सो जन्नत की तरफ और अपनी मग़फ़िरत की तरफ बुलाता है अपने हुक्म से। तो इसमें जो सो ख़ास तौर पे मुशरिक कौन होते हैं? उस ज़माने में जो मुशरिकीन मक्का थे, जो कि जो सो बुतों की इबादत करते थे, अल्लाह के साथ-साथ दूसरों की इबादत करते थे, अगरचे कि वो अल्लाह की भी इबादत करते थे। ये बहुत क्लियरली हम समझने की ज़रूरत है, क्योंकि लोग समझते हैं कि मुशरिक, आज ख़ास तौर पे हमारे मुल्कों में जो मुशरिक है, वो एक और बदतर किस्म है, ये कह सकते हैं, क्योंकि उनके पास तो अल्लाह का नाम ही नहीं है। वो तो अल्लाह के सिवा बाकी के कितने ही हज़ारों, पचासों हज़ारों कितने ही खुदाओं को मानते हैं, और हर चीज़ में वो खुदा तस्वुर करते हैं। जबकि मुशरिकीन मक्का का हाल क्या था? वो अल्लाह को मानते थे, अल्लाह के बारे में जानते थे, तलबिया पढ़ते थे, जब तवाफ़ करते थे, हज और उम्रा करते थे, तो तलबिये में लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहते थे, लेकिन साथ में जो सो
कुछ और को जो सो वो खुदा मानते थे, उनके पास खुदाई ताकतें मानते थे और उनके सामने इबादतें करते थे। और वो कौन थे? वो भी कोई जो सो पत्थर के बुत वगैरह तो थे, पत्थर और लकड़ी के, लेकिन वो किसके तरफ मंसूब थे? बुजुर्गान दीन, औलिया अल्लाह के तरफ मंसूब थे। जैसे कि पहली कौमों के जो बुजुर्ग और नेक लोग हुआ करते थे, उनके बुत बनाकर, उनके पत्थर की मूर्तियां बनाकर वो रखे हुए थे। उनके सामने भी जो नजर नजर चढ़ाते थे, उनके सामने चढ़ावे चढ़ाते थे, उनके सामने इबादत के किस्में करते थे और उनको जो सो मदद में और मुश्किल कुशाई के लिए उसके लिए बुलाया करते थे। इस तरीके से जो इबादत की किस्में हैं वो उनके साथ करते थे। तो उसके बावजूद भी, यानी अल्लाह को मानने के बावजूद भी अल्लाह के साथ साथ दूसरों के साथ जब शिरक करते थे, तो अल्लाह ताला ये हुक्म दे रहे हैं कि खबरदार, जो सो मुशरिक औरत से तुम शादी मत करो, अगरचे कि तुमको वो भली लगती है, लेकिन उससे बेहतर है लौंडी जो है वो बेहतर है, मोमिन हो गया वो है। तो उसी तरीके से अपनी औरतों को जो सो मुशरिक मर्दों को मत दो, अगरचे कि वो तुम्हें कितनी खूबसूरत लगती, कितने अच्छे लगते हैं, उससे बेहतर है गुलाम मर्द जो है मुसलमान है तो उसको निकाह में दे दो, ये बेहतर है। अब ये तो उस जमाने के लोगों के लिए था। आज भी जो सो जैसे हमारे मुल्कों में मुशरिक वगैरह जो है, और अफसोस के साथ क्या है कि आज मुसलमानों का हाल, ट्रेंड क्या हो रहा है, खासतौर पर मुसलमान लड़कियां जो है गैर मुस्लिम मर्दों के साथ जो सो वो निकाह कर ले रही हैं, शादियां कर ले रही हैं, कोर्ट मैरिज कर रही हैं। तो उसमें जहां पर वो उनके तरबियत में भी गलती है, उनके माँ बाप की गलती है, उनकी गुनाह है, उनकी सही तरबियत नहीं हुई है, वहीं पर एज ए होल सारे के सारे समाज और सारे के सारे हम सबको जो सो हम कहीं ना कहीं उसमें हम भी जिम्मेदार है। क्यों? कि हमने सबसे पहले हमारे माशरे में जो निकाह को जो मुश्किल कर दिया है, खास तौर पे मुसलमान मर्दों का हाल क्या है कि उनके पास कुछ भी ना हो, लेकिन लड़की के अंदर सारी खूबियां, सारी खूबसूरतियां, सारी खूबियां तलाश करेंगे। और फिर जो सो जहेज की जो लानत है हमारे पास, वो भी एक बहुत बड़ा मसला है, जिसकी वजह से मुसलमान लड़के जो सो आसमान पे बैठे हुए हैं और मुसलमान लड़कियों के जो सो शादियां और निकाहें नहीं होती हैं, तो फिर मजबूरन जो सो वो मुसलमान लड़कियां जो सो गैर मुस्लिमों के साथ जो सो शादी करने पर, उनके साथ जाकर उनके उनके मजहब को इख्तियार करने पर, जैसे कि आजकल हम अपने मुल्कों में आए दिन अखबारों में पढ़ रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी अफसोसनाक और बहुत रंजीदा और बहुत तकलीफ दह खबर है और हालत है। तो जहां पर उन लोगों के गुनाह तो है ही है, उन लड़कियों की जो ये कर रहे हैं उन्होंने तो गुनाह कर रहे हैं, बल्कि अपने ईमान से हाथ धो बैठ रहे हैं, और वहीं पर उनके माँ बाप की भी गलती है। लेकिन एट द सेम टाइम जो सो एज ए उम्मत और एज ए माशरा हम भी कहीं ना कहीं गुनाहगार है, क्योंकि हमारे माशरे में जो खास तौर पर ये बीमारियां हैं जहेज की, और लड़के जो है खास तौर पर लड़के और उनके वालदेन, उनके रिश्तेदार वगैरह जो है, जब लड़की को ढूंढने चाहते हैं तो चाहते हैं कि सारी खूबसूरतियां, सारे खूबियां, खूबसूरती भी हो, माल भी हो, सब कुछ हो, और लड़के में क्या है? कुछ भी नहीं है। लड़का जो सो पता नहीं एसएससी पास भी है कि नहीं है, और कोई जॉब भी नहीं है उसकी, लेकिन लड़की तो सब कुछ होना चाहिए। तो ये आजकल जो ट्रेंड बना हुआ है, जिसकी वजह से जो सो लड़कियों की निकाहें नहीं हो रही हैं, तो फिर एक सबब बन रहा है कि इस तरीके की चीज़ों। तो बहरहाल हुक्म वही है जो मुशरिकीन मक्का के लिए अल्लाह ताला ने कहा था, आज के दौर में भी जो गैर मुस्लिम है उनके साथ जो निकाह हो रहे हैं ये बिल्कुल जायज़ नहीं है, हराम है। उसी तरीके से अब यहाँ तक कहकर रुकने की बात नहीं है, हमारे मुसलमानों के अंदर जो नाम नेहात मुसलमान तो है, लेकिन खुल्लम खुल्ला शिर्क करते हैं, बिदात करते हैं, दरगाहों पे जाकर वहाँ पर मन्नतें मुरादें करते हैं, न्याज करते हैं, और या अली अल मदद, या ख्वाजा गरीब नवाज, या क्या कहते हैं कि या गौस अल मदद, इस तरीके के नारे लगाना, उनकी जो न्याजें करना और खुल्लम खुल्ला शिर्किया काम करना, क्या ये कुछ कम है? ज़रा गौर करने की बात है। क्यों? कि उस ज़माने के मुशरिकीन मक्का जो थे वो भी तो अल्लाह को इबादत करते थे, वो भी अल्लाह को मानते थे, उसके बाद में साथ साथ में दूसरों की इबादत करते थे, दूसरों को अल्लाह का शरीक बनाते थे इबादतों में। आज मुसलमान भी यही कर रहा है, नाम नेहात मुसलमान, बल्कि अपने आप को सच्चे पक्के, अपने आप को असल मुसलमान तो अपने आप को कहते हैं, उसके अलावा जो सो बाकी सब उनके नज़र में गुमराह है, बददीन है, और जो सो गुस्ताखे रसूल है, गुस्ताखे जो सो बुजुर्गान दीन है, पता नहीं क्या कुछ है। तो बहरहाल जो खुल्लम खुल्ला शिर्क करते हैं, अगरचे कि वो मुसलमान अपने आप को कहते हैं, लेकिन उसके बदले में जो लोग तौहीद पर कायम है, सुन्नत पर कायम है, और वो जो शिर्क व बिदात से बचे हुए हैं, तो उन मर्दों को भी चाहिए कि ऐसी लड़कियों से, ऐसे घरानों में रिश्ते ना करें जहां पर जो सो खुल्लम खुल्ला शिर्क और बिदात होता है। उसी तरीके से जो रिश्तेदार, जो मुसलमान लड़कियां जो सो तौहीद वाली हैं, उनको जो सो ऐसे खानदानों में ना दे जहां पर खुल्लम खुल्ला जो सो शिर्क और बिदात होती है। तो बहरहाल ये, जैसे कि एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा, आपने कहा कि आम तौर पर लड़कियों को जो पसंद किया जाता है या रिश्ता लिया जाता है, वो चार चीजों की वजह से लिया जाता, या तो उसकी खूबसूरती को देखा जाता,
یا تو اس کے حسب اور نسب کو دیکھا جاتا ہے کون سا کتنا بڑا خاندان ہے، یا پھر یہ سو تیسری بات ہے کہ اس کا مال کو دیکھا جاتا ہے، یا چوتھی بات ہے اس کے دین کو دیکھا جاتا ہے۔ عام طور پہ یہ 4 چیزیں ہوتی ہے کرائٹیریا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے لوگوں تم جو سو دینداری کو دیکھو، یعنی وہ لڑکیاں جو کہ دیندار ہو، اور خاص طور پہ آج کل ہمارے ملکوں میں توحید پسند جو ہو کہ شرک اور بدعت سے بچے ہوئے ہوں، ایسے لوگوں کے رشتے دیکھیں، خود اپنے لیے بھی اور اپنے عورتوں کے لیے بھی، تو یہ زیادہ مناسب ہے۔ اور یہاں پر اللہ تعالیٰ واضح حکم بتا دے رہے ہیں کہ جو سو مشرکوں کے ساتھ کسی بھی طریقے سے رشتہ کرنا جائز نہیں ہے۔ وَيَسْأَلُونَكَ، اور آپ سے سوال کرتے ہیں، آپ سے پوچھتے ہیں، انل محیزی، حالت حیض کے بارے میں، قل کہہ دیجیے، ہوا اذن، وہ ایک گندگی ہے، فاتزل النساء، پس تم الگ رہو عورتوں سے، فی المحیض، ان کے حیض کی حالت میں، ولا تقربہن، اور ان کے قریب نہ جانا، حتی، یہاں تک کہ یطہرن، وہ پاک ہو جائیں، فاذا تطہرن، جب وہ پاک ہو جائیں، فاتوہن، پس تم ان کے پاس جاؤ، من حیث امرکم اللہ، جہاں سے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، ان اللہ، بے شک اللہ، یحب التوابین، محبت کرتا ہے، پسند کرتا ہے توبہ کرنے والوں کو، ویحب المتطہرین، اور محبت کرتا ہے، دوست رکھتا ہے پاک رہنے والوں کو۔ یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ آپ سے حیض کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ وہ ایک گندگی ہے، اور جو سو بس تم اپنی عورتوں کے پاس عورتوں سے الگ رہو ان کے حیض کے دنوں میں، اور ان کے قریب نہ جانا یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں، اور جب وہ پاک ہو جائیں تو ان کے پاس جاؤ جہاں سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں حکم دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، پسند کرتا ہے پاکیزہ توبہ کرنے والوں کو اور پاک رہنے والوں کو۔ تو یہاں پر جو سو اللہ تعالیٰ جو سو حیض کے بارے میں کہہ رہے ہیں، اور خاص طور پہ یہ صحابہ اکرام کیا کہتے ہیں کہ انصار وغیرہ جو سو، کیونکہ کیا کہتے ہیں یہودیوں کے پاس یہ تھا کہ جب عورت حیض میں ہوتی ہے تو اس کو بالکل الگ تھلگ رکھا جاتا تھا، اس کو جو سو بالکل ناپاک اور پلید سمجھتے تھے، اور اس کو بالکل گھر کے اندر بھی کوئی کام کرنے سے بالکل روک دیا جاتا تھا، بالکل کونے میں کر دیا جاتا تھا۔ تو اس ماحول میں، کیونکہ مدینے میں جو سو یہودی بھی تھے، تو انصار جب اسلام لائے تو ان لوگوں نے جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اسلامک کانٹیکس میں حیض کے بارے میں کیا حکم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ حیض جو سو، حیض جس کو جو سو منسٹرل سائیکل، جو منسٹرل بلڈ ہوتا ہے، اس کے بارے میں کہا جا رہا کہ جو عورتوں کو جب بلوغت کے بعد ہر ماہ جو حیض کے ایام ہوتے ہیں اس میں جو حالت حیض ہوتی ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے سوال، لوگ جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہے ہیں کہ آپ سے سوال کرتے ہیں حیض کے بارے میں، آپ کہہ دیجئے کہ وہ ایک گندگی ہے، اور جو سو تم جو سو الگ رہو اپنی عورتوں سے ان کی حیض کی حالت میں، جب تک کہ ان کے وہ خون آ رہا ہے اس وقت تک تم ان سے الگ رہو، اور جو سو ان کے قریب تک نہ جانا جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے، اور جب وہ پاک ہو جائیں تو تم ان کے پاس جاؤ۔ اب یہاں پر جو کہا جا رہا ہے کہ ان سے دور رہو، اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے صرف جو سو ہم بستری مراد ہے، یعنی جو انٹرکورس جو ہوتا ہے، سیکشل انٹرکورس، اس سے منع کیا گیا ہے، اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ قریب تک نہیں جانا۔ اس کا ہرگز یہ لفظی معنی اگرچہ کہ نظر آ رہا ہے کہ جو سو ان کے قریب بھی نہیں جانا، مطلب یہ ہے کہ بالکل ان کو چھونا نہیں، ان کے ایک بستر میں سونا نہیں، ایسا نہیں، بالکل نہیں، یہ تو یہودیوں کا طریقہ تھا، بلکہ اسلام میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ صرف اور صرف جس چیز سے منع کیا گیا ہے وہ ہے کہ ہم بستری کرنے سے، یعنی جماع کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ میاں بیوی جو سو آپس میں ایک ساتھ سو بھی سکتے ہیں، عورت جو سو گھر کے کھانا بنانا، بارے باقی کے پورے کام کر سکتی ہے، یہاں تک کہ میاں بیوی جو سو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بوس و کنار بھی کر سکتے ہیں، آپس میں انٹیمیسی بھی ہو سکتی ہے، سوائے وہ حد جو سب ہم بستری کرنے کے علاوہ باقی پورا کا پورا جو بھی انسان میاں بیوی جو سب آپس میں جس بھی طریقے سے اپنے آپ کو لذت محسوس کر سکتے ہیں تو اجازت ہے، اس کی کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کا خود یہ جو سو عمل اور اس طریقے سے جو سو کیا کہتے ہیں کہ پورے چیزیں حدیثوں میں موجود ہے، واضح ہے، کیونکہ الفاظ سے اگر کوئی ایسا سمجھتا ہے کہ جیسے کہ یہودیوں میں معاملہ ہے کہ بالکل ان کو الگ تھلگ کر دیں، ان کے ساتھ بستر میں نہیں سونا ہے، نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، سب ہر چیز کی اجازت ہے سوائے ہم بستری کرنے کی۔ تو یہ جو سو حدیثوں کے ذریعے سے آپ کو وضاحت ہوتی ہے، کیونکہ قرآن کی آیت کے ذریعے سے کسی کو یہ شک ہو سکتا ہے، لیکن جب ہم حدیثیں پڑھیں گے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا خود فرماتی ہیں کہ جو سو بلکہ وہ ایک مرتبہ جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں آپ نے کہا کہ میرے سر میں تیل لگاؤ کچھ، تو آپ نے کہا کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمایا کہ میں تو حیض کی حالت میں ہوں، تو کہا کہ تمہارے ہاتھ میں تو حیض نہیں ہے،
تو اس طریقے سے پھر اسی طریقے سے آپ جو سو ایک ہی بستر میں ایک ہی چادر میں آپ جو ان کے ساتھ سویا کرتے تھے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہا، بلکہ جو سو بہت ساری اس کے حدیثیں ہیں، وضاحت اس میں پوری موجود ہے۔ تو یہاں پر مختصر یہی ہے کہ جو سو ان کے قریب مت جاؤ، یعنی ہم بستری مت کرو، اور جب وہ پاک ہو جائیں تو ان کے پاس جاؤ۔ اب یہ پاک ہونے کے کیا مراد ہیں؟ اس سے دو معنی نکالے گئے ہیں علماء جو سو کہیں کہ جب وہ حیض کا خون ختم ہو جائے اس کے بعد عورت پاک قرار پائے گی، یعنی اس کے بعد جو سو وہ اس یعنی بیوی سے جو سو شوہر ہم بستری کر سکتا ہے اگرچہ کہ وہ غسل بھی نہ کی ہو۔ ایک موقف یہ ہے۔ دوسرا موقف جو سو زیادہ راجح جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کے خون بند ہونے کے بعد اس کو غسل کرنا بھی ضروری ہے، جب تک کہ وہ غسل نہیں کرے گی اس وقت تک وہ پاک قرار نہیں پائے گی اور اس وقت تک ہم بستری نہیں کی جا سکتی۔ تو یہ دو قول ہے، بلکہ علماء نے کہا کہ دونوں کی طرف پاس اپنے رائے ہیں، دونوں میں بھی جو مناسب سمجھے کرے، انشاءاللہ دونوں میں سے بھی کوئی یہ نہیں ہے، لیکن بہتر تو افضل تو یہی ہے کہ وہ غسل کرنے کے بعد ہی ہم بستری کی جائے۔ تو یہ بہرحال حکم ہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن میں جو سو واضح طور پر تاکہ لوگوں کے اندر غلط فہمیاں نہ رہے اور شک و شبہات نہ رہے، تو اسی لیے اللہ تعالیٰ اس کو وضاحت کے طور پر کھول کھول کر بیان کرتا ہے۔ نساؤکم تمہاری عورتیں، حرث لکم تمہاری کھیتیاں ہیں، فاتو حرثکم پس تم آؤ اپنی کھیتی کے پاس، انا شئتم جہاں سے تم چاہو، وقدموا لانفسکم اور تم آگے بھیجو اپنے لیے، واتقوا اللہ اور ڈرتے رہو اللہ سے، وعلموا اور جان لو کہ انکم ملاقوہ کہ بے شک تم اس سے ملاقات کرنے والے ہو، وبشر المومنین اور خوشخبری دے دو ایمان والوں کو۔ اب یہاں پر اس آیت میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، اور تم اپنی کھیتیوں میں جہاں سے تم چاہو آؤ، اور تم اپنے لیے اپنے نفسوں کے لیے آگے نیکیوں کو بھیج دو، اور اللہ سے ڈرتے رہو، جاؤ جان لو کہ اللہ تعالیٰ سے تم ملاقات کرنے والے ہو، اور خوشخبری دے دو ایمان والوں کو۔ تو یہاں پر بھی بہرحال ون سیکنڈ یہ ہے کہ تھوڑا سا آیتیں جو ہے شرم و حیا کی ہے، لیکن بہرحال چونکہ آیتیں ہیں اور آیتوں کو واضح کرنا بھی ہے، اور اسی طریقے سے جو سو مسلمانوں کو جو سو احکامات اور دین کی شریعت کے حکم کو جاننے میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہاری عورتیں تمہاری کھیتی ہے، اور اس سے کچھ لوگ جو سو اس کو بہت ڈیگریڈنگ سمجھتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ قرآن میں جو سو عورتوں کو کھیتی سے تعبیر کیا ہے تو مطلب ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے یا کوئی ان کی جو سو وقت نہیں ہے، بلکہ ان کو بالکل ایک آبجیکٹ کے جیسا۔ نہیں، ہرگز نہیں، اس کے کانٹیکسٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو حقیقت میں عورتوں کو وہ عزت دیا ہے جو کسی دنیا کے کسی اور مذہب نے نہیں دی ہے، اور وہ ان کو جو سو احترام دیا ہے جو کہ کسی اور مذہب میں کسی اور تہذیب میں نہیں ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ بہرحال یہاں پر جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو سو نساء عورتیں تمہاری کھیتی ہے، مطلب کیا ہے کہ انسان کھیت میں کیوں جاتا ہے؟ کھیت سے کچھ حاصل کرنے کے لیے، کھیت سے کاشت کرنے کے لیے۔ تو مطلب وہ ہے کہ عورتیں جو سو تمہارے لیے ریپروڈکشن کا ایک ذریعہ ہے، جو تمہاری نسل کو جو پانے کا ہے، تمہاری اولاد کو جو پانے کا ہے، وہ ایک ذریعہ ہے۔ تو تم ان کے پاس اس غرض سے جاؤ، مطلب یہ سمجھنا ہے کہ جب تم اپنی عورتوں سے ملو تو اس سے جو سو اپنی اولاد کو اللہ تعالیٰ نے جو تمہارے لیے اولاد مقرر کر رکھا ہے، جو تمہارے مقدر میں لکھ رکھا ہے، اس کی تلاش میں اس کو حاصل کرنے کے لیے جانا ہے۔ یہ تمہارا ایک اصل سب مین پرپس ہے، جو کہ ریپروڈکشن، ہیومن ریپروڈکشن اور اپنی نسل کو قائم رکھنے کا، وہ مقصد کے اس حساب سے اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں، اور اسی کے کانٹیکس میں اور آگے جو ہے نا، جہاں سے تم چاہو ان کے پاس جاؤ۔ اب اس سے بھی جو سے ایک بہت بڑا ایک ویگ معنی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں لوگ کہ جب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جہاں سے تم چاہو، تو یہ سمجھتے ہیں لوگ کہ ہم کو پوری اجازت ہے، ہم جیسے چاہیں جیسے جو چاہیں کریں، جس خاص طور پہ جو ویسٹ وغیرہ میں جو ایک بدترین فعل جو ہے، جو کہ جس کو پیچھے کے حصے سے جو شرمگاہ کو چھوڑ کر جو عورت کے پیچھے کے حصے میں جو جمع کیا جاتا ہے، اس کو اجازت سمجھتے ہیں لوگ۔ حالانکہ اس کا مطلب وہ نہیں ہے، جیسے کہ آیت کے پہلے حصے میں جو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا نا کہ کھیت میں جب انسان کھیتی میں سے کچھ حاصل کرنے کے لیے جاتا ہے، تو اسی طریقے سے مرد جب عورت کے پاس جاتا ہے تو اس کی اولاد کو طلب کرنے کے لیے، اور جس جگہ سے اولاد طلب کی جاتی ہے وہاں سے جانے کا مطلب ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے تم جاؤ، لیکن مقصد اور منشا صرف اور صرف عورت کی شرمگاہ ہونی چاہیے، اس کا جو وجینا ہے وہ ہونا چاہیے، نہ کہ جو سو پیچھے کا حصہ، جو کہ اکثر لوگ جو سے مطلب بھی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جو دنیا میں جو ظالم اور شیاطین قسم کے لوگ جو کام عمل کرتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ اس کی ہم کو بھی اجازت دی گئی۔ ہرگز نہیں۔ کیوں کہ اگرچہ کہ اس کے آیت کے اس معنوں کے اس کے کیا کہتے ہیں الفاظ کے حساب سے کوئی
नतीजा निकालने की कोशिश कर सकता है, लेकिन वन सेकेंड बात यही है कि कुरान की आयतों के माने और मफहूम हम अपनी मर्जी से नहीं निकालेंगे, वैसे निकालेंगे जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। पहले तो अल्लाह ताला ने जो वाज़े किया, फिर उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया, फिर सहाबा किराम ने उसको क्या समझा। तो उसी तरीके से बहरहाल इसकी वजाहत अगर ये इजाजत होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरगिज वो बात नहीं कहते जो अपने हदीसों में आपने कहा कि बहुत बड़ा मलून शख्स है वो, जो कि जो सो अपनी औरत के पिछले हिस्से में जो सो जिमा करता है। उसी तरीके से और बहुत सारी वईदें हैं हदीसों में, एक नहीं बल्कि 2-3 हदीसें वाज़ेह हदीसें हैं जिससे कि सख्ती से मना किया गया है कि औरत के पिछले हिस्से में जो सो जिमा करने से। तो बहरहाल वो वाज़ेह हो जाने की जरूरत है। तो यहाँ पर जो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जिस तरीके जहां से भी आओ, इससे मतलब वन सेकेंड वही है कि खासतौर पर यहूदियों के अंदर ये सोच थी उनकी, उन लोग ये समझते थे कि अगर औरत के साथ जो सो उसको पेट के ऊपर पेट के बल लिटाकर उसके साथ अगर जिमा किया जाए तो जो पैदा होने वाली औलाद जो सब बींगी होगी, यानी स्क्विंट टाइप के हो जाएंगे। इस तरीके का जो उनका गुमान था, तो उसके वजह से अल्लाह ताला उसको रद्द करते हुए कह रहे हैं कि हरगिज नहीं, जहां से तुम जैसा चाहो, जिस पोजीशन में चाहो तुम इख्तियार कर सकते हो, जो पोजीशंस में कोई हरज नहीं है, तुमको जो कंफर्टेबल और जो पसंद है वो पोजीशन ये कर सकते हो, एज लॉन्ग एज वो सिर्फ जो सो औरत की शर्मगाही में ही हो, यानी उसकी वजैना में हो, और ना कि दूसरी जगह पर हो। तो ये वजाहत है और इसी की अल्लाह ताला इसमें इस आयत में वजाहत कर रहे हैं। तो इस बात को समझ लेने की जरूरत है, खासतौर पर हमारे जो पढ़े लिखे किस्म के लोग, बच्चे, नौजवान जो है वो जो सो गलत फहमी में हो जाते हैं और उनको कुछ बुरे मौलवी लोग इस तरीके से बताने की कोशिश भी करते हैं और ये समझते हैं कि हमको अल्लाह ताला तो कह रहा है कि जहां से चाहो ये करो, तो लेकिन नहीं, ऐसा नहीं। उसको जब हदीसों के साथ जब मिला के पढ़ा जाता है तो वाजे हो जाता कि वो एक रिस्ट्रिक्शन तो है, उसके अलावा और कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो बहरहाल जहां पर जो रिस्ट्रिक्शन है वो हमारे लिए नो गो एरियाज है, उससे तो बहरहाल बचने की जरूरत है, और उस पर कोई ऐसा छोटा मोटा नहीं है, उसके बारे में तो कबीरा गुना, और उसके बारे में बल्कि तो मलून लानत या फेल के तौर पर इस तरीके से और बहुत सारे सख्त वईदें हैं बयान की गई है हदीसों के अंदर। वला तजिदुल्लाह, और तुम ना बनाओ अल्लाह को उर्सतन, निशाना लिईमानिकुम, अपने खस्मों के लिए, अन तबर्रु, कि तुम हुस्न सलूक ना करो, व तत्तकू, और ये कि तुम परहेजगारी ना करो, व तुस्ले हो बैन अन्नास, और लोगों के दरमियान में सुलह ना करो, वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला सुनने वाला जानने वाला है। यानी अब इस आयत में अल्लाह ताला खस्मों के बारे में कह रहे हैं कि अल्लाह को निशाना ना बनाओ, मतलब ये कि ये बहाना, तुम अल्लाह की कसम खाने का बहाना ये मत करो इस इन नेकियां करने से। कौन कौन सी नेकियां? कि तुम हुस्न सलूक करने से, और जो सो ये कि तकवा इख्तियार करने से, और ये कि तुम लोगों के दरमियान में सुलह सफाई करने से, इस तरीके से अपनी खस्मों का आड़ मत बनाओ, और अल्लाह ताला सुनने वाला, इल्म वाला। मतलब क्या है कि कभी कभी इंसान जो सो गुस्से में आकर किसी से, मिसाल के तौर पे किसी की खैर खाई करता था, किसी को जो सो महाना कुछ खर्च वगैरह दिया करता था, जैसे कि उमर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह का जो वाक़ा मशहूर है, अगरचे कि आयत उसके शान नुज़ुल में नहीं है, वो दूसरी जगह पर है, लेकिन जो उनका वाक़या था कुछ इसी तरीके का था कि उनकी बेटी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के ऊपर जब तोहमत लगी, तो उनके एक रिश्तेदार थे, कोई उनका रिश्ते में कोई भाई कोई लगता था, वो गरीब आदमी था, तो उसकी जो सो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु उसकी किफ़ालत करते थे, उनको जो सो हर महीना कुछ नान नफ़का दिया करते थे। लेकिन जब वो उनके हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के ऊपर तोहमत लगी, तो उसमें जो सो वो इंसान भी शामिल थे। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को बहुत तकलीफ हुई और उन्होंने ये कसम खा ली कि मैं आगे से जो सो इसकी मदद नहीं करूंगा, क्योंकि इसने मेरे बेटी के ऊपर इल्जाम लगाने वालों में मिल गया था। तो उस वक्त में अल्लाह ताला ने बहरहाल आयतें नाजिल करके कहा कि क्या वो लोग जिन्होंने जो सो नेकी करने से रुक जाना का कसम खा लिए, क्या वो नहीं पसंद करते कि अल्लाह ताला उनको माफ करे? तो उनको भी चाहिए कि उनको माफ कर देते इस तरीके से। तो बहरहाल यहाँ पर ये है कि अगर आप कोई नेक काम करते थे, जैसे लोगों के बीच सुलह सफाई करते थे, किसी की खैर खाई करते थे, किसी के साथ खैर का मामला करते थे, उन लोगों ने आपके साथ कोई तकलीफ दे अमल किया, या कोई ऐसी बात हो गई जिस पर आपने कसम खा ली कि अल्लाह की कसम मैं आगे से ये काम नहीं करूंगा, तो अब जो सो बाद में इंसान ये बहाना ना करे कि अरे मैंने तो कसम खा ली थी, लिहाजा मैं ये नेक काम नहीं करता हूं। तो अल्लाह ताला ये बताना चाह रहे हैं कि नेकी का काम करने से रुकने के लिए तुम जो सो कसमों को बहाना मत बनाओ, यानी अल्लाह को बीच में मत लाओ, यानी अल्लाह का तुम कसम खाकर अगर तुम ये बहाना करते हो तो तुम्हारे लिए जायज नहीं है। मतलब ये है कि तुम उन कसमों को तोड़ दो, उनका कफारा अदा कर दो, और वो नेक काम करते रहो, क्योंकि नेक काम करना बहरहाल अच्छा काम है। सबसे पहले तो किसी नेक काम करने से रुकने के लिए कोई कसम खाना ही नहीं चाहिए इंसान को, और अगर कभी किसी ने खा भी ली है तो उससे उसको तोड़ दो, उसका कफारा अदा कर दो, और जो सो वो नेक काम करते जाओ। तो ये मकसद है इस आयत का, और उसका मफहूम माने ये है।
ला युआखिजुकुमुल्लाहु, और अल्लाह ताला नहीं पकड़ेगा तुम्हारी बिल्लग़्वी फी ऐमानिकुम, तुम्हारी बेहुदा खस्मों की, यानी गैर इरादतन जो खस्में खाते हो उस पर तुम्हारी अल्लाह गिरफ्त नहीं करेगा। वलाकिन युआखिजुकुम, और लेकिन वो तुम्हारा मुआखजा करेगा, तुम्हें पकड़ेगा, बिमा कसबत कुलूबुकुम, जो कि कमाया तुम्हारे दिलों ने, यानी जो जो खस्में तुमने इरादतन खाई है उस पर अल्लाह ताला गिरफ्त करेगा। वल्लाहु गफूरुन हलीम, और अल्लाह ताला जो सब बख्शने वाला बुर्दबार है। तो ये पहले की आयत और इस आयत को दोनों को मिला के पढ़ेंगे तो पता क्या चलेगा। इस आयत में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो तुम गैर इरादतन जो खस्में खाते हो उस पर अल्लाह ताला तुम्हारी गिरफ्त नहीं करेगा। हाँ, लेकिन जो तुम इरादतन जो खस्में खाते हो उस पर अल्लाह ताला जरूर तुम्हारी गिरफ्त करेगा, और अल्लाह ताला तो बख्शने वाला बुर्दबार है। अब ये इरादतन और गैर इरादतन खस्में क्या है, जैसे कि अक्सर अरबों में हम देखते हैं कि वो वल्लाही, हर मुकाबले कहते हैं वल्लाही किदा, वल्लाही कैसा, यानी वल्लाह के माने होते हैं कसम, अल्लाह की कसम ये ऐसा ही है, वल्लाह अल्लाह की कसम ये ऐसा है। तो कुछ लोगों का तकिया कलाम होता है कि अल्लाह की कसम ये मैं ये ऐसा ही कर रहा था। तो अगर बेवजह के बेगैर इरादतन कोई इंसान आदि है कस्में खाने का, जैसे कि अरबों में ये तरीका है, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ऐसे गैर इरादतन जो इंसान जबान के तकिया कलाम के तौर पे अगर इस्तेमाल करता है तो उस पे तो अल्लाह ताला तुम्हारी पकड़ नहीं करेगा, क्योंकि वो दिन में कई मरतबा गैर इरादतन वो बात करते रहते हैं, तो उसके ऊपर तो अल्लाह ताला तुम्हारी गिरफ्त नहीं करेगा, क्योंकि अगर उस पर भी गिरफ्त करने लगा तो इंसान तो हलाक हो जाए, क्योंकि दिन में कितनी ही बार वो इस तरीके की हरकतें करेगा। तो बहरहाल उसके बारे में तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उस पर तो अल्लाह ताला तुम्हारी गिरफ्त नहीं करेगा। हाँ, लेकिन जो तुम इरादतन जो खस्में खाते हो उस पर जरूर तुम्हारी गिरफ्त करेगा अल्लाह ताला। मतलब क्या है कि कसम खाकर कोई इंसान माल बेचता है, कसम खाकर अपने आप को सच्चा साबित करना चाहता है, कभी कहीं अदालत में जो सो कोई गवाही देने की जरूरत पड़ती है तो वहां पर कहा जाता है कि तुम हलफ लो, और हलफ लेकर जो सो बात कहो, जब जब ओत लेकर वो कसम खाकर जब बात करता है तो उसके ऊपर यकीनन अल्लाह के पास पकड़ होगी। और यहाँ पर चलते चलते याद रख लें, जब कसमों की बात आई है तो कसम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के नाम की खाई जा सकती है, किसी और की नहीं। जैसे कि हमारे मुल्कों में अक्सर होता है कि लोग जो सो मेरे बाप की कसम, मेरे माँ की कसम, मेरे औलाद की कसम, कोई किसी की कसम, कोई काबे की कसम, कोई कुरान की कसम, इस तरीके से खाते हैं। ये सब कुछ गलत है। सबसे पहले तो आम तौर पे ये कस्में खाने का तरीका इंसान को जहां तक हो सके रोकना चाहिए, छोटी मोटी बातों पे नहीं करना चाहिए। जब कोई बड़ी बात होती है, कहीं पर अपनी सच्चाई को साबित करना होता है, कहीं पर किसी अदालत वगैरह में या किसी दो तीन लोगों के सामने अपनी सफाई को पेश करना होता है, तो वहां पर फिर कसम खाई जा सकती है, और वो भी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की कसम खाई जा सकती है। अल्लाह की कसम खाकर इंसान कह सकता है कि मैं जो कह रहा हूँ वो सच है, या जो मैं बात देखा हूँ वो सही है, इस तरीके से। तो ये है कसम के बारे में। और जो इंसान कसम खाता है कि मैं ये काम कर दूंगा, ये फला चीज कर दूंगा, या ये काम नहीं करूंगा, जैसे कि अक्सर आपस में लोग कुछ वादे इकरार करते हुए कसम खाते हैं, या कोई काम करने का कसम खाते हैं, या काम नहीं करने का कसम खाते हैं। उसके बाद होता क्या है कि अब उनको पछतावा होता है कि जो हम ये काम जो नहीं करने का कसम खा लिए थे वो तो करने का काम है, या तो करने का नहीं करने का काम था, हम जो करने की कसम खा लिए, तो अब क्या करें। तो बहरहाल देखें, इसमें हुक्म यह है कि अगर कोई हराम काम के लिए या नए जो सो बुरे काम के लिए इंसान ने कसम खाई थी, तो उस काम को तो जो शरीयतन जायज नहीं है, तो उस काम को हरगिज नहीं करना चाहिए। या करने की खाई थी हो या ना करने की, तो बहरहाल उस कसम को पूरा नहीं करना चाहिए, और उसको उसके ऊपर कफारा अदा कर देना चाहिए। और अगर कोई जायज काम की तो कसम खाई थी, लेकिन अब वो किसी वजह से या बाद में एहसास हुआ कि मैं ये कसम को तोड़ना है, अब ये कसम के ऊपर मैं बाकी नहीं रह सकता, तो अब इंसान को चाहिए कि उस कसम को तोड़ दे, लेकिन कसम तोड़ने पर कफारा लाजिम होगा। क्योंकि जैसे कि अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं कि जो तुम इरादतन जो कसमें खाते हो उस पर अल्लाह ताला तुम्हारी गिरफ्त करेगा। और वो गिरफ्त क्या है, जो कसम तुम खाओ और अगर वो जायज है तो उसको पूरा करो, और अगर पूरा नहीं कर सकते, उसको पूरा करने से के बजाय तुम उसको तोड़ना चाहते हो, तो फिर तुमको कफारा अदा करना पड़ेगा। और कफारा क्या है, थोड़ा सा कान खोल के सुन ले, क्योंकि अक्सर हमारे मुल्कों में कुछ लोगों की आदत होती है, छोटे छोटे बातों पर कसमें खा लेते हैं, फिर छोटे छोटे बातों पर फिर उसमें से पलट भी जाते हैं। तो अल्लाह के पास बहुत बड़ा सख्त बात है ये, और कसम का कफारा ये है कि जो सो 10 लोगों को तुम खाना खिलाना है। जो हम अपने स्टैंडर्ड का, जो इंसान आमतौर पे अपने घर में जो खाना खाता है वो खाना खिलाए, या नहीं तो फिर 10 लोगों को कपड़ा पहनाए, या नहीं तो फिर एक गुलाम को आजाद करे, और अगर ये तीनों की इस्तिताअत नहीं है तो फिर 3 दिन के रोजे रखे। अब अक्सर लोग करते क्या है, या तो देखते हैं कि 10 लोगों को खाना खिलाना तो महंगा पड़ता है, तो लिहाजा 3 दिन के रोजे रख लो। वो बात नहीं है। हाँ, अगर वाकई आपके पास माल दौलत इतनी नहीं है, आप खुद फाके गुजरते हैं, आपके पास खुद तंगी है, और आप 10 लोगों को खाना खिलाना यकीनन आपके बस की बात नहीं है, तब है वो बात कि फिर आप जो है सो 3 दिन के रोजे रखें। लेकिन अगर आपके पास इस्तेताअत है,
تو آپ کو افضل یہی ہے کہ آپ 10 لوگوں کو 10 مسکینوں کو کھانا کھلائیں. اب ایک وقت میں کھلائیں یا ایک آدمی کو 10 دن کا کھلائیں، جیسے بھی ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو علماء نے اس کے بارے میں پھر یہ کہا کہ ایک سا تقریباً جو شاید 1.5 کلو کچھ بنتا ہے، اتنی کچھ کوانٹٹی ہونا چاہیے. جو ہمارا اکثر جو ہم اگر چاول کھاتے ہیں تو چاول، یا جو گیہوں وغیرہ ہوتا ہے جو وہ ہے، یا نہیں تو پھر کسی کو گھر پہ بلا کر اس کو اناج وغیرہ دعوت کر کے یا کھانا بنا کے کھلا دیں. 10 لوگوں کو ایک ساتھ بلا کے کھلا دیں، جو بھی ہے بہرحال. تو یہ قسمیں کھا کر قسموں کو توڑنا اتنا آسان بات نہیں ہے. تو یہ یاد رکھ لیں کہ جب آپ نے قسم کھائی اور اللہ کی قسم کھائی تھی اور اس کو توڑنا چاہتے ہیں، اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ کفارہ ادا کریں. اور کفارہ یہ ہے کہ یا تو 10 مسکینوں کو کھانا کھلائیں، یا 10 مسکینوں کو کپڑا پہنائیں، یا پھر اس کو ایک غلام کو آزاد کریں. اور اگر اس کی استطاعت نہیں ہے تو 3 دن کے روزے رکھیں. تو بہرحال یہ حکم ہے قسموں کے بارے میں. للذین یولون، ان لوگوں کے لیے جو کہ قسمیں کھاتے ہیں، من نسائہم، اپنی عورتوں سے، تربصوا اربعۃ اشہر، ان کا انتظار کرنا ہے 4 مہینے. فَإِن فَاءُوا، پھر اگر وہ رجوع کر لیں، فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ غفور الرحیم، بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. یعنی جو مرد جو سو اپنی عورتوں کے قریب نہیں جانے کی قسمیں کھا لے تو ان کے لیے زیادہ سے زیادہ اس کی مدت 4 مہینے ہیں. اور اس کے بعد اگر وہ رجوع کر لیں تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا. اب یہ کیا صورت ہے؟ یہ ایک الگ صورت ہے جو طلاق سے الگ ہے. طلاق کے علاوہ ایک طریقہ ہے، وہ یہ کہ انسان اگر اپنی بیوی کس سے ناراض ہو، یا اس کو سزا دینے کے طور پر، یا اس کو اپنی ناراضگی کا اظہار کرنا چاہتا ہے، تو اپنی بیوی سے الگ رہنے کی، یہ بھی ایک قسم کے قسم ہی ہے. یعنی جس کو کیا کہا جاتا، بہرحال وہ بھول رہا ہوں میں کہ اس میں کچھ عرب اس کا ٹرمینالوجی ہے. اس کو جو سو ایلا کہا جاتا. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک مرتبہ اپنے بیویوں کے ساتھ، ان کے ساتھ کچھ ناراضگی ہو گئی تو 1 مہینے کا آپ نے ایلا کیا تھا. یعنی آپ نے کہا تھا کہ 1 مہینے تک میں گھر میں نہیں آؤں گا، اور آپ جو سو مسجد میں رہا کرتے تھے. تو بہرحال یہ ایک کیا کہتے ہیں کہ طلاق نہیں ہے، لیکن طلاق سے الگ ایک شکل ہے، جس میں انسان جو سو اگر اپنی بیویوں سے ناراض ہو یا ان سے دور رہنا چاہتا ہے تو ایک وقت مقرر کر کے ان سے علیحدگی میں رہ سکتا ہے. تو ایام جاہلیت میں ہوتا کیا تھا کہ لوگ اس کی کوئی مدت نہیں رکھتے تھے، اوپن رہتا تھا کہ جتنا چاہے وہ اس کو اوپن رکھ لیں. اور جو سو اکثر کبھی کبھی لوگ بھی جو سو اوپن رکھتے ہیں بنا فکس کرے کے. جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث میں جو آتا ہے نا، آپ نے 1 مہینے کا آپ نے فکس کر لیا تھا، آپ نے کہا تھا کہ میں 1 مہینے تک اپنی بیویوں کے پاس نہیں جاؤں گا. تو یہ اگر ٹائم فکس کر لیا ہے تو بہتر ہے. اگر کسی نے نہیں فکس کیا ہے تو اس کے لیے میکسیمم 4 مہینے کی، یہاں سے جیسے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اجازت جو ہے 4 مہینے کی ہے. اور اگر کسی نے 6 مہینے 5 مہینے کی بھی اگر اس نے جو سو قسم کھا لی تھی کہ میں جو سو اپنی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا، تو بھی جو سو وہ 4 سے مہینے زیادہ جو ہوں گے وہ اپلیکیبل نہیں ہوگا. میکسیمم جو سو 4 مہینے کی لمٹ ہوگی، جس کے اندر وہ اگر مرد جو سو اپنی بیوی سے علیحدہ رہنا چاہتا ہے تو وہ رہ سکتا ہے. یہ اس میں حکم ہے. ایک بات. اور دوسرا کیا ہے، اگر مثال کے طور پہ جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سو ارادہ کیا تھا 1 مہینے کا، تو اگر کوئی مرد جو سو اپنی بیوی سے 1 مہینے کا مثال کے طور پر وہ ارادہ کرتا ہے کہ میں 1 مہینے تک اپنی بیوی سے الگ رہوں گا، تو اب یہ کیا ہے، اس کے اوپر ضروری ہے کہ وہ 1 مہینے تک انتظار کرے. اب 1 مہینے کے بعد جو اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ اس کے پاس رجوع کر لیتا ہے، یعنی دوبارہ اپنی بیوی سے آ کے مل لیتا ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے. اس کے اوپر وہ اس نے جو سو قسم کھائی تھی اور قسم کو پورا کر لیا، معاملہ ختم. لیکن اگر اس نے جو سو اوپن اینڈڈ رکھا تھا کہ جو سو 5 مہینے یا اوپن اینڈڈ یا 4 مہینے سے زیادہ اگر رکھا تھا تو اس کو اجازت نہیں ہے. وہ دونوں صورتوں میں اگر اوپن اینڈڈ بھی تھا تو میکسیمم 4 مہینے ہیں، اور اگر اس نے 4 مہینے سے زیادہ بھی اگر اس نے ارادہ کر لیا تھا تو پھر بھی جو سو صرف 4 مہینے ہی مدت ہے میکسیمم. اب مثال کے طور پر کسی نے 6 مہینے کی جو سو قسم کھائی تھی، لیکن اب قرآن کے حساب سے صرف 4 مہینے ہیں، تو اب اس کو چاہیے کہ 4 مہینے کے اندر یا 4 مہینے ہوتے ہی اپنی بیوی کے رجوع کر لے اس سے، یا نہیں تو اس کو پھر طلاق دے دے. یہ تو ٹھیک ہے. اور اگر وہ اس کے بعد کیونکہ اس نے 6 مہینے کی عدت ارادہ کیا تھا تو اب اس کو چاہیے کہ قسم کا کفارہ ادا کرے. اور اگر اس نے جو سو اوپن اینڈڈ رکھا تھا تو اس کے لیے یہ ہوگا کہ وہ میکسیمم 4 مہینے کی اجازت ہوگی اس کو. 4 مہینے تک جو سو چاہیے تو الگ رہ سکتا اپنی بیویوں سے، اور جو سو 4 مہینے کے بعد یا تو رجوع کر لے یا تو پھر ان کو طلاق دے دے، جیسے کہ اگلی آیت میں اس کے بارے میں ہے. اب وقت ختم ہو رہا ہے تو پتہ نہیں ہم وہ آیت کو پڑھ سکیں گے نہیں. تو بہرحال یہ ایک طلاق سے الگ شکل ہے جو کہ مرد کے پاس اختیار ہے، وہ اپنے بیوی کے ساتھ الگ رہنا چاہتا ہے تو وہ یہ
طریقہ بھی اختیار کر سکتا ہے. تو بہرحال اس میں اللہ تعالیٰ اس میں حکم دے رہے ہیں کہ میکزیمم وہ جو ہے 4 مہینے کے یہ کر سکتا ہے, 4 مہینے سے زیادہ نہیں. اور اگر اس نے 4 مہینے سے زیادہ بھی کیا ہے تو میکزیمم اس کے لیے 4 مہینے کی لمٹ ہی ہوگی, اور اس کو کفارہ دے کر جو سو دوبارہ اپنی بیوی سے رجوع کر لینا پڑے گا 4 مہینے کے بعد. اور یہ ہے یہ وہ ان عزم و طلاق, اور اگر تم نے ارادہ کر لیا طلاق کا, فإن اللہ, تو بے شک اللہ سمیع علیم, سننے والا جاننے والا ہے. تو پتہ کیا چلا, یہ جو تم نے 1 مہینے کا یا جو بھی اگر ارادہ کیا تھا اور اس کے بعد تم اگر رجوع نہیں کرتے ان سے, تو مطلب کیا ہے کہ اب تم ان کو طلاق دے دینا ہے. ان کو یہ بھی نہیں کہ نہ طلاق دیتے ہو نہ جو ان کو رجوع کرتے ہو, تو اس سے بھی منع کیا گیا. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے عورتوں کی ہر طریقے سے حفاظت کی ہے, ان کے حقوق کی حفاظت کی ہے. تو مرد اگر وہ ان سے الگ رہنا چاہتا ہے تو جتنی مدت کے لیے ارادہ کیا ہے اس مدت کے بعد یا تو اس کو رجوع کر لینا ہے, یا نہیں اگر اس کو طلاق دینا چاہتا ہے تو پھر اس کو طلاق دینا پڑے گا. اور اس کے اگر وہ جس کو ایک مہینے کا مثال کے طور پر اس نے کہہ دیا, یا 4 مہینے کے بعد آٹومیٹکلی اس کے اوپر طلاق نہیں ہوتی ہے, بلکہ جیسے کہ فقہ کے مسئلے اور جو سو تفسیر میں علماء نے اس کے بارے میں وضاحت کیا ہے کہ اس انسان کو چاہیے کہ وہ یا تو اس کو رجوع کر لے اپنی بیوی کو, اپنی بیوی کے پاس دوبارہ چلا جائے, یا پھر اس کو جو سو طلاق دے دے, پھر سے اس کو جو سو طلاق کے بارے میں اس کو پروکلیم کرنا پڑے گا. اور اگر وہ ایسا نہیں کرتا ہے تو جو سو جو قاضی ہوگا یا عدالت جو ہوگی وہ اس کو مجبور کرے گی کہ یا تو اس کو لڑکی اپنی بیوی کو جو سو یا تو لے لے یا پھر اس کو طلاق دے دے. تو یہ بہرحال واقعہ معاملہ ہے اس کا, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور آگے جو سو آگے بھی جو سو طلاق کے بارے میں مسئلے ہیں, یہ تھوڑا لمبی آیتیں ہیں تو انشاءاللہ اس کو ہم آگے پڑھیں گے. بہرحال میں امید کرتا ہوں, اللہ مجھ سے دعا کرتا ہوں کہ جو میں نے بات کہی ہے وہ قرآن و حدیث کے مطابق بالکل صحیح ہو, اور جو بھی صحیح بات ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. اور اگر کچھ سے خطا ہوئی ہے, کچھ غلطی ہوئی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرے, اور وہ شیطان کی طرف سے میرے نفس کے اور میرے علم کی کمی کی وجہ سے ہے. تو بہرحال یہ تھوڑے سینسیٹیو ایشوز ہے, اس میں ہمارا مقصد صرف ایک اوور ویو دینے کا ہے. لیکن جب کبھی کوئی ایسے مسئلے اگر کسی کے بیچ میں آتے ہیں تو پھر بھی جو سو حکم تو اگر ہم کو پتہ بھی چل گیا ہے, لیکن پھر بھی جو سو اچھے عالموں سے اور کوئی بڑے معتبر عالم سے مسئلہ حل کر لیں, مسئلے کو پوچھ لیں, واضح کر لیں. کیونکہ یہ ساری نکاح کے اور طلاق کے اور یہ اسی طریقے سے ایلے کے اور یہ ساری چیزیں اور قسم وغیرہ کے, بہرحال ہم کو حکم معلوم ہو جانا ہے, لیکن اس کے بعد پریکٹیکلی جب کوئی امپلیمنٹ کرنے کی وجہ سے وہ حالت ہوتے ہیں تو پھر انسان کو چاہیے کہ کسی معتبر عالم کے پاس جائے, دوبارہ اس کو کنفرم کر لے, اس کے بعد اس پہ عمل کرے. کیونکہ جو سو کبھی ہماری سوچ اور ہماری فہم میں غلطی بھی ہو سکتی ہے, اس کی وجہ سے کوئی گناہ نہ ہو جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اگر کسی کے پاس کوئی سوال ہو یا کوئی بات ہو, 1 منٹ باقی ہے تو رکھ سکتے ہیں. چلیں اسی پہ اکتفا کرتے ہیں. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.